Assalamu alaikum. I hope you all are fine and well. Today's our topic is objective resolution. Same like that, our last topic, the constitutional history of Pakistan, has its own worth and importance. Other than this topic is also have much importance. So now we are discussed here what is the objective resolution. So objective resolution is the one of the most important document of the in the constitutional history of Pakistan. जैसा कि हमने लास्ट स्लाइड्स में भी इसको डिस्कस किया था, जिसमें बताया गया था कि ये फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन जो पास हुआ था असेंबली की तरफ से 12 मार्च 1949 में, जो कि अंडर द लीडरशिप था लियाकत अली खान के। तो उन्होंने ये रेजोल्यूशन को क्या किया था, प्रपोज किया था, इन्होंने ये इसको इंट्रोड्यूस करवाया था। The objective resolution is the one of the most important and illuminating documents in the constitutional history of Pakistan. ये बहुत ही worthwhile है, worthwhileistic है. It laid down the objective on which the future constitution of the country was to be based, and it proved to be the fundamental stone of the constitutional development in the Pakistan. अब अगर तो आपने आइन को तश्कील देना है तो इसकी जो बेस है, अगर तो आप इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के ऊपर रखते हैं तो वो बहुत ही अहमियत की हामिल है, जो कि बाद में प्रूफ भी हुआ था कि इसकी जो क्या उसको कहते हैं वर्थ है या इसकी जो इम्पोर्टेंस है इन द फ्यूचर, वो बहुत ही ज़्यादा है पाकिस्तान की आइन साजी को बनाने के लिए। तो अगर जब इसकी सिग्निफिकेंस की बात करते हैं तो इसमें ना तो सिर्फ बोथ कंट्रीज जो मतलब पाकिस्तान की आफ्टर इंडिपेंडेंस में जब यहाँ पे टू टाइप्स के लोग यहाँ पे बसते थे, जब टू टाइप्स के विंग्स थे यहाँ पे, जैसे कि हम बात करते हैं ईस्ट पाकिस्तान की और वेस्ट पाकिस्तान की। तो इसमें जो ऑब्जेक्टिव है इसका मकसद ही ये था कि रेजुलेट किया जाए किसके कन्फ्लिक्ट को, ईस्ट पाकिस्तान के और वेस्ट पाकिस्तान के, क्योंकि इन दोनों विंग्स के दरमियान बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट राइज हो रहे थे। ईस्ट पाकिस्तान के अपने मफादात थे, अपने तहफ़्फ़ुज़ात थे, वेस्ट पाकिस्तान के अपने तहफ़्फ़ुज़ात थे। अब इनको एक प्लेटफॉर्म पे लेके आना, इनको एक डायरेक्शन में लेके चलना इंतहाई मुश्किल था। तो ये जो लियाकत अली खान है, इन्होंने ये जो अपनी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास जो की थी या इन्होंने जो प्रपोज की थी, इसका मेन मकसद ही यही था कि इनको ये जो ईस्ट पाकिस्तान है और वेस्ट पाकिस्तान है, इनके कन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व किया जाए, उसको सॉल्व किया जाए, इनको पैरेलल स्ट्रीम लाइन में लेके चलाया जाए। तो ये जो इसका बेसिक प्रिंसिपल इसमें यही बताया जा रहा है कि ये जो बोथ विंग्स हैं, इसमें जो पॉलिटिकल, अब पाकिस्तान के बनने का मकसद ही ये था कि ये एक इस्लामी स्टेट है। अब इस्लामिक स्टेट में जो पॉलिटिकल सिस्टम है, अब उसमें कन्फ्लिक्ट नहीं होने चाहिए। अब जब कन्फ्लिक्ट नहीं होंगे तो फिर क्या है, एक मतलब एक स्ट्रीमलाइन आप वर्क कर सकते हैं, कोई ना कोई निज़ाम को क्या है चला सकते हैं। तो इस जो रेजोल्यूशन है, ये वाली जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, इसका बेसिक पर्पस और बेसिक प्रिंसिपल यही था कि ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान की मतलब क्या है, इनकी डेमोक्रेसी को लेते हुए इनको एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाए। और दूसरी तरफ इसका जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये प्रेम्बल है किसके लिए, तीनों के तीनों आइन्स में। ये तीनों आइन्स 56 का हो, 62 का हो या 73 का हो, ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन उस कॉन्स्टिट्यूशन का अल्टीमेट पार्ट है ही है। इसको मतलब हर कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट रखा ही गया है।
اور یہ جو کیا اس کو کہتے ہیں یہ جو آبجیکٹو ریزولوشن ہے کانسٹیٹیوشن میں، جب اس کو اس کا پارٹ بنایا گیا تو اس میں جو کانسٹیٹیوشن کا 8th ایکٹ ہے یا 8th سنکشن ہے اس میں امینڈمنٹ کر کے پھر اس کو 73 میں پاس کیا گیا، 73 میں انٹروڈیوس کروایا گیا اور 85 میں کیا ہے اس کو پاس کیا گیا۔ Objective resolution was presented in the Constituent Assembly by Liaquat Ali Khan on the March 7, 1947 and was debated for 5 days by the members from both of Treasury and the opposition benches. اب 1949 میں یہ آبجیکٹو ریزولوشن لیاقت علی خان نے کانسٹیٹیوٹنٹ اسمبلی میں پریزنٹ کی، جس میں اپوزیشن اور اس کے فیور کے دونوں بینچز کے لوگ 5 days کے لیے اس پہ کیا کرتے رہے، ڈبیٹ کرتے رہے۔ تو الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے، آفٹر 5 days یہ ریزولوشن کیا ہے، پاس کر دی جاتی ہے۔ اب اس ریزولوشن کے مین فیچرز ہیں کون سے، اس کے مین پارٹس کون کون سے ہیں۔ اب اس کے جب ہم بات کرتے ہیں آبجیکٹو ریزولوشن کا، فرسٹ جو مین کلا ہے یا اس کا جو مین پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں جو سوورینٹی ہے وہ ٹوٹلی، جس کی مطلب سوورینٹی آف دا انٹائر یونیورس بلانگس ٹو اللہ الون، مطلب صرف اور صرف اللہ کی حاکمیت ہے اور کسی کی نہیں ہے، اور کسی سیکنڈ یا تھرڈ پرسن کی نہیں ہے۔ اور جو اس کی سیکنڈ پارٹ ہے اس میں اس ریزولوشن یا اس آبجیکٹو میں ڈیفائن کیا جاتا ہے کہ جو اتھارٹی ہے وہ ڈیلیگیٹ کی جاتی ہے اسٹیٹ کو تھرو پیپل انڈر دا رول سیٹ بائی اللہ۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے ایک نظام متعارف کرایا ہے، جیسے ہمارا دین کہتا ہے، جیسے ہمارا اسلام کہتا ہے، اس کے اکارڈنگ اتھارٹی کیا ہے، اسٹیٹ کو ڈیلیگیٹ کی جائے گی، اس کے اکارڈنگ دستور کا نظام چلایا جائے گا، اس کے اکارڈنگ کیا ہے رسپانسبلٹیز اسائن ہوگی۔ تھرڈ پارٹ میں ڈیفائن کیا جاتا ہے کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان شوڈ بی فریمڈ بائی دا کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی، کہ پاکستان کی جو بھی کانسٹیٹیوشن بنائی جائے گی اس کی جو اسمبلی فارمڈ ہے، جس کو یہ تعداد ہم نے لاسٹ ٹائم کی تھی ڈسکس، جس میں بتایا گیا تھا کہ وہ کتنی ہے 69 آلموسٹ، جو کہ ایکسیڈ کر جاتی ہے 79 سے، وہ سولی رسپانسبل ہے کہ وہ فریمڈ کرے گی، اس کا ڈرافٹ بنائے گی جو بھی فردر پاکستان کے اندر آئین ہوگا۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو اسٹیٹ ہے شوڈ ایکسرسائز اٹس پاور تھرو دا چوزن ریپرزینٹیٹیو، مطلب ایک ڈیموکریسی کا نظام انہوں نے کہا کہ انٹروڈیوس ہوگا، کہ لوگ جس بھی ریپرزینٹیٹیو کو چوز کریں گے وہ اسٹیٹ کے اندر کیا کرے گا، اپنی پاور کو ایکسرسائز کرے گا، اس کو ڈیلیگیٹ کرے گا، ریگولیشن اینڈ آرڈرز کو کیا کرے گا، پاس کرے گا۔ پھر ففتھ میں کہتے ہیں کہ پرنسپل آف ڈیموکریسی، جس کی ہم ابھی بات کر چکے ہیں، اس میں کیا ہوگی، فریڈم ہوگی، مکمل آزادی ہوگی، مساوات ہوگی، برداشت ہوگی، عدم برداشت کا فیکٹر نہیں ہونا چاہیے، اور سوشل جسٹس، ایک مطلب انصاف اینڈ انشورڈ بائی اسلام شوڈ بی فالوڈ۔ اب اسلامی تعلیمات کے اکارڈنگ جو بھی ہے اپنی وہ ڈیموکریسی کے کیا کریں گے، پرنسپل بنائیں گے، اس کے اکارڈنگ فریڈم سیٹ کی جائے گی، لوگوں کے درمیان ایکوالٹی، ٹالرنس اور یہ جو سوشل جسٹس کے پیٹرن ہیں وہ ڈیفائن کیے جائیں گے۔ تو پھر 6th پارٹ میں کیا کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جو بھی ٹیچنگز ہوں گی مسلم کی زندگی سے ریلیٹڈ، ان کے رہنے کے ریلیٹڈ، وہ ساری کی ساری اکارڈنگ ٹو قرآن اور سنت کے ہوں گی، اس کے علاوہ کوئی اور ادر پیٹرن انٹروڈیوسڈ نہیں ہو سکتا۔ یہاں پہ کیا ہے، اسلامک تعلیمات کو کیا ہے، اسٹرکٹ کر دیا جاتا ہے، امپلیمنٹ کر دیا جاتا ہے۔ اب اس میں پھر اب ظاہری سی بات ہے، جب پاکستان میں جب
सब कॉन्टिनेंट से लोग हिजरत करके आए हैं, तो फिर सारे के सारे मुसलमान तो नहीं थे, कुछ माइनॉरिटीज भी हैं। तो उसमें फिर अब मुसलमानों के रूल्स तो डिफाइन हो चुके थे, उनके लिए एक आइन या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन तो पास हो ही रहा था, लेकिन साथ में फिर उन माइनॉरिटीज को भी मद्देनजर रखा गया जो कि इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद थे। फिर उनको कहा गया कि माइनॉरिटीज कैन फ्रीली प्रोफेस एंड प्रैक्टिस देयर रिलीजन, उनकी जो भी तालीमात हैं, उनकी जो भी इबादत हैं या व्हाटसोएवर जो भी उनके लवाजमात हैं, वो माइनॉरिटीज फ्रीली क्या है प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर एट्थ पार्ट इस रेजोल्यूशन का ये था कि देयर शुड बी फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट with the maximum autonomy for the units। अब एक फेडरल गवर्नमेंट का सिस्टम क्या है इंट्रोड्यूस्ड होना चाहिए। फिर नाइन्थ में क्या कहते हैं कि फंडामेंटल राइट्स इंक्लूडिंग इक्वालिटी ऑफ द स्टेटस, मतलब सेल्फ डोमिनेंस नहीं होगी, अब यहाँ पे पावर की वार नहीं होगी, और ऑफ द अपॉर्चुनिटी and before law, social, economic, and political justice, and freedom of thoughts, expressions, beliefs, faith, worship, and association subject to the law and the public morality should be given to all citizens of the state। अब जब यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स की बात होती है, तो फंडामेंटल राइट्स में तो फिर अब जब हम कहते हैं कि भाई लोगों को एक जैसा आप माहौल प्रोवाइड करेंगे, उनकी एक जैसी ही क्या उसको कहते हैं लिविंग स्टैंडर्ड्स होंगे। ये नहीं है कि कुछ लोगों के लिए बड़े लोग हैं या अगर उनके पास पावर है तो उनका स्टैंडर्ड कुछ और होगा, और अगर एक कुछ लॉयर है या माइनॉरिटी है उसका स्टैंडर्ड कुछ और होगा। अब फंडामेंटल राइट्स में रहते हुए इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में ये डिफाइन किया गया था कि जो सोशो इकोनॉमिक पैटर्न की जो फैक्टर हैं, उसके अलावा जो कल्चरल फैक्टर्स हैं, उसमें तमाम सिटीजन्स क्या हैं स्टेट के इंक्लूड किए गए हैं। उनको ये राइट दिया गया है कि वो इजीली और फ्रीली अपने राइट्स को क्या है यूटिलाइज कर सकते हैं। 10th पार्ट है कि इट वुड बी ड्यूटी of the state to safeguard the interest of the minorities, backward and depressed classes। अब जो बहुत ही गरीब तबका है या जो बहुत ही डिप्रेस्ड तबका है या जो भी माइनॉरिटीज हैं या अकलियतें हैं, उनके जो इंटरेस्ट हैं उनको भी सेफ गार्ड करना क्या है स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी शुड बी गारंटीड। अब जो इंडिपेंडेंस है जुडिशरी की वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अदलिया की आज़ादी जब तक नहीं होगी तब तक उस मुल्क में या उस निज़ाम में कानून नाफिज नहीं हो सकता। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का 11th पार्ट ये भी था कि जुडिशरी क्या है इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। 12th पार्ट में कहते हैं कि इंटेग्रिटी ऑफ द टेरिटरी एंड द सोवरेनिटी ऑफ द कंट्री was to be safeguarded definitely। और 13 में कहा जाता है कि the people of Pakistan may prosper and attain their rightful and honorable places amongst their nation of the world and make the full contribution toward the international peace and the progress and the happiness of ह्यूमैनिटी। अब इसमें आई आर को भी प्रमोट किया गया, इसमें आई आर को भी डिफाइन किया गया, कितना एक मुकम्मल ज़ाब्ता बनाने की कोशिश की गई थी इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के अंदर कि यहाँ पे आई आर जो इंटरनेशनल रिलेशनशिप है उसको भी यहाँ पे क्या है डिफाइन किया गया। ये तो 10th पार्ट थे इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के। तो जब लियाकत अली खान एक्सप्लेन कर रहे थे इस रेजोल्यूशन को अपनी स्पीच के दौरान उस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में 7 मार्च इन 1949, तो जब वो इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को पास कर रहे थे तो इसमें वो बता रहे थे द मोस्ट इम्पोर्टेंट ओकेजन इन द लाइफ of this country, the next importance only to achieve the independence।
کہ ہمیں اپنی زندگی میں جو موسٹ امپورٹنٹ اوکیزن تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے کیا ہے آزادی کو اچیو کرنا ہے، ہم نے آزادی حاصل کرنی ہے، جو کہ ہم نے کر لی تھی. On the other hand پھر وہ کہتے ہیں کہ he said that we as Muslim believe that the authority vested in Allah Almighty بے شک and it should be exercised in accordance with the standard laid down in Islam. ظاہری سی بات ہے اگر ایک مسلمان ہے تو اس کے رہنے سہنے کا اسٹینڈرڈ بھی اسلام کے اکارڈنگ ہونا چاہیے. He added that this preamble had made it clear that authority would be exercised by the chosen person. یہ سارا اس کا کیا ہے ایک کیا اس کو کہتے ہیں ایک ابسٹریکٹ ہے یہ سلائیڈ اس آبجیکٹو ریزولوشن کی، جس میں انہوں نے بتایا کہ اللہ کے سوا اس دنیا میں یا اس ملک میں کسی اور کی کوئی حاکمیت نہیں ہے. ہمیں اپنے لائف کے پیٹرن اسلام کے اکارڈنگ سیٹ کرنے چاہیے. پھر جو ہماری کیا اس کو کہتے ہیں اتھارٹی ہے یا جس کو ہم چوز کر رہے ہیں اسٹیٹ میں، جس کو ہم اپنا ریپریزنٹیٹر بنا رہے ہیں، وہی پرسن کیا ہے اپنی پاور کو کیا ہے ایکسرسائز کرے گا. لوگوں کے درمیان مطلب ایک مخلوط جو ڈیموکریسی ہے، ایک جمہوری نظام کو انٹروڈیوس کروائے گا، پھر امفسائز کرے گا وہاں پہ لوگوں کی ڈیموکریسی کے فیکٹر کو، یہاں کے پرنسپلز کو، فریڈم کو، ایکویلٹی کو، ٹالرنس کو، سوشل جسٹس، اینڈ سیز دیٹ دیز شوڈ بی دا پارٹ آف فیوچر کانسٹیٹیوشن. اب جو فیوچر میں جو کانسٹیٹیوشنز ہوں گے یہ اس کے کیا ہیں امپورٹنٹ فیکٹر ہوں گے. But when it was debated in the session of the Constituent Assembly, it was opposed by minorities leader. اب ظاہری سی بات ہے اگر آپ کوئی بھی ایک کیوری یا کوئی پرپوزڈ سسٹم کسی کے پاس لے کے جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کی کچھ نہ کچھ ریسٹرکشن بھی ہوتی ہیں، کچھ نہ کچھ ریزرویشنز بھی ہوتی ہیں، کچھ لوگ اس کو کرٹیسائز بھی کرتے ہیں. تو سین لائک دیٹ آبجیکٹیو ریزولوشن کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا ہے. تو کیا کرتے ہیں اس آبجیکٹیو ریزولوشن کو بھی مائنورٹیز کے لیڈرز کی طرف سے کیا ہے کرٹیسائز کیا گیا، جس میں وہ نان مسلم ہیں جو ایک پریم ہری وہ مینشن کرتے ہیں کہ ہمارا جو پبلک اوپینین ہے جو کہ ہم نے آلریڈی ڈسکس کیا تھا 30 اپریل ان 1949، تو یہ تو امینڈمنٹس کر دے گا اس کے اندر. تو انہوں نے کہا کہ بھئی نہیں، ہم نہیں اس کو ایکسیپٹ کرتے، ہم نہیں ایسا ہونے دیں گے. تو پھر فردر یہ جو کمیٹی ہے وہ کیا ہے فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں اس میں جو انٹروڈیوس کروائے گئے تھے کہ ڈیموکریسی ہونی چاہیے، فریڈم آف رائٹس ہونے چاہیے، فریڈم آف اسپیچ ہونا چاہیے، فریڈم آف ایکسپریشن ہونا چاہیے، جسٹس ہونے چاہیے، یہ سارا کچھ اس پہ ایک رپورٹ بنا دی گئی. تو جب یہ رپورٹ فائنلائز ہو گئی تو اس میں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ اس کو تو ریکمینڈ کرنے کی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا. تو کیا کہتے ہیں کہ بھئی اب اس میں بہت سی ایمبیگیٹیز ہیں، ابھی بھی اس میں بہت سی کیا اس کو کہتے ہیں نن کلیئر اسٹیٹس ہیں. تو ہمیں کیا ہے کہ ہمیں اسٹڈی کرنا چاہیے اور اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے، اس کو اگر کانسٹیٹیوشن کے فریم ورک میں لے کے آنا ہے تاکہ اس کی اپلیکیشن اچھی ہو سکے. اب یہاں پہ ایک اس چیز کو اسٹک کیا جا رہا ہے تاکہ یہ فردر کیا ہے پروگریس نہ کر سکے. لیکن جب یہ ڈسکس ہو رہا تھا ان رائٹس کو ریلیجیس مائنورٹیز میں، تو یہ جو چندرا مندل ہے اس نے اپوز کر دیا اس ریزولوشن کو. اس نے کہا کہ وائی علماز آر انسسٹنگ on this principle of Islam, whereas the India has funded, but they didn't not demand the things like that. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں علماء کیوں ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اسلام کے پرنسپلز ہونے چاہیے، انڈیا میں بھی تو پنڈت ہیں، وہ کیوں نہیں کہتے کہ ان کے کوئی ان کے ہندوازم کے کوئی پرنسپلز وہاں پہ ہونے چاہیے، ہم تو نہیں ایسے کہتے. تو کیا ہے انڈیویژول do have religion but state had not.
स्टेट का तो कोई रिलीजन नहीं है, तो इंडिविजुअल्स का है, आइदर वो हिंदू है, आइदर वो क्रिश्चियन है, या वो मुसलमान है। तो हमें क्या है, वो उन्होंने इस तरीके से इस चीज को क्या है अपोज करने की कोशिश की। तो उसका ये कहना था, सो वी थिंक इट अ ग्रेट डेविएशन इन आवर बिलव्ड पाकिस्तान। तो क्या कहते हैं कि हमारे पाकिस्तान को क्या है उसके पर्पस से डेविएट किया जा रहा है इस प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम के नाम पे। जो कुमार दत्ता है उन्होंने भी इस चीज को अपोज किया, और उनका भी ये कहना था कि इफ दिस रेजोल्यूशन कम इन द लाइफ ऑफ जिना इट वुड नॉट हैव कम इन दिस प्रेजेंट फॉर्म। उसका ये कहना था कि अगर कुमार दत्ता कहते हैं कि भाई अगर तो ये रेजोल्यूशन अगर मोहम्मद अली जिन्ना की लाइफ में आती तो वो कभी भी इसको पास ना करते। ख्याल था उसका एक, जबकि कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना का इन एक्चुअल ख्याल यही था जो कि लियाकत अली खान ने उसको फर्दर क्या है उसको लेके चले थे। एंड फर्दर फिर इस चीज को और बहुत ज्यादा क्या है क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा, जिसकी ये स्लाइड आपके इन फ्रंट है जिसमें लोगों ने इस चीज को अपोज करने की कोशिश की। तो ये आप देख सकते हैं जिसमें उन्होंने कहा कि कोई भी चीज हमें अब अपनी असल या हमारी डेस्टिनी या हमारी मंजिल से ले जाने के लिए नहीं रोक सकती। अगर आप इसमें अमेंडमेंट्स करते हैं तो फिर ये एक जो ट्रस्ट है जिसमें विद इन द लिमिट प्रिस्क्राइब्ड बाय हिम, एक पर्सन अब लिमिटेड प्रिस्क्राइब्ड कर रहा है इसको इस्लाम के नाम पे, तो इसको क्या है निकाल देना चाहिए इस चीज को वहां से। सम न्यू वर्ड्स should be inserted like as prescribed by Islam and other religion, and the national sovereignty belongs to the people of Pakistan। तो इसमें उन्होंने कहा गया था कि कुछ वर्ड्स हैं जो कि सही तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, तो उन वर्ड्स को क्या है अमेंड कर दिया जाए, और वो तजावीज आपके इन फ्रंट हैं। फिर क्या है कि अब एक और पर्सन है जो आप देख रहे हैं, वो है मियां मोहम्मद इफ्तिखारुद्दीन, वाज द ओनली मुस्लिम। ये एक मुस्लिम मेंबर है उस हाउस के अंदर जो कि एक मुस्लिम होके इस रेजोल्यूशन को क्या है अपोज कर रहा है। To him, the resolution was void and many words used in it do not mean anything। उसका ये कहना था कि इसके अंदर जो भी वर्ड्स या जो भी चीजें डिस्कस की जा रही हैं उनका कोई मतलब नहीं है। He further suggested that such a resolution should not only be the product of Muslim League members sitting in the assembly alone। उसने ये सजेस्ट किया कि ये उनके लिए प्रोडक्ट नहीं है, ये जो आपकी चीज आई तो सिर्फ उनके लिए होनी चाहिए कि जब असेंबली में मुस्लिम लीग के जो लोग हैं वो क्या हैं अकेले बैठे हैं, rather than it's supposed to be the voice of 70 million of पीपल ऑफ पाकिस्तान। जबकि उस वक्त पाकिस्तान की पॉपुलेशन क्या थी 70 मिलियन थी। उन्होंने कहा वो तो नहीं इस तरह की कुछ डिमांड करते, ये तो सिर्फ वही लोग हैं जो असेंबली में आके बैठे हैं, वो भी मुस्लिम लीग की वो ही मेंबर्स इस चीज को कह रहे हैं, अदरवाइज तो 70 मिलियन जो पीपल है वो तो इस चीज की डिमांड नहीं करते। ऑन दी अदर हैंड ऑब्जेक्टिव, ये जो अब जहाँ पे आपके अगेंस्ट लोग होते हैं तो डेफिनेटली आपके फेवर में भी कुछ लोग होते हैं। तो इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को क्या है स्ट्रॉन्गली सपोर्ट किया गया डॉक्टर इश्तियाक हुसैन कुरैशी की तरफ से, मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी, सरदार अब्दुराब नश्तर और नूर अहमद, बेगम शाइस्ता, Muhammad Hussain and others. In order to counter the allegation, they argued that Islam governs not only our religion with the God but also the activities of the believers in the other spheres of life, as Islam is complete code of life। जिसमें इन्होंने आके तो बात ही खत्म कर दी, एक नुक्ते पे बात को एंड कर दिया, जिसमें इन्होंने आके बता दिया कि हमें ये जो इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में अगर हम इस्लाम को इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, अगर उसको इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, तो हमारा इस्लाम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है बल्कि इस्लाम की तालीमात क्या हैं, मुकम्मल क्या हैं, ज़ाब्ता हयात हैं। वो कोई भी बशर हो, चाहे वो किसी भी रिलीजन से
تعلق رکھتا ہو وہ اس چیز میں کیا ہے اس دائرے کار میں آ جاتا ہے. After a great debate, finally the resolution was adopted by the Constitutional Assembly in that March 1949. Liaquat Ali Khan assured the minority that they will get all the fundamental rights in the Pakistan once the constitution based on the objective resolution will be in force. अब 12 मार्च 1949 को ये रेजोल्यूशन क्या है पास हो गई जिस पे इंश्योर किया लियाकत अली खान ने कि जो माइनॉरिटीज हैं इनका भी ख्याल रखा जाएगा. तो इसमें एक पूरी डिवीजन ऑफ क्रिमिनल लाइन बनाई गई थी जिसमें मुस्लिम्स मेंबर्स एक्सेप्ट ऑफ मियां इफ्तिखारुद्दीन वोटेड इन द फेवर of it and the non-Muslim opposed it. अब जब इस रेजोल्यूशन को पास करना था तो वो जो इसका मुस्लिम जो था पर्सन जो इसको क्रिटिसाइज कर रहा था इसके अगेंस्ट था उसने इसको वोट नहीं किया तो नॉन मुस्लिम तो इसको क्या है अपोज कर ही रहे थे क्योंकि जो माइनॉरिटीज थी वो ये फील कर रही थी कि ये उनके अगेंस्ट है. तो फिर उसके बाद क्या है कि पाकिस्तान में अगर तो ये इम्प्लीमेंट हो गई तो फिर ये क्या है माइनॉरिटीज यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं कर सकती उनके दिमाग में ये चल रहा था तो इसीलिए इसको क्या है अपोज कर रहे थे लेकिन फाइनली इस चीज को क्या है वर्थ मिली एक अच्छी चीज को पास किया गया जिसकी आज तक तारीख में एक नाम है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का. तो ये हमारा आज का टॉपिक था क्लास. होपफुली आपको समझ आ गई होगी. थैंक यू सो मच. जज़ाकल्लाह.